ये हुसैनी में मस्ती करते हैं। बहरहाल ये बच्ची, इसकी माँ इसको लेकर गई है ज़ियारत के लिए। नजफ से मस्ती किया है, पैदल चल के गई, वॉकिंग करके गई है। मौला अली की ज़ियारत की, मौला हुसैन की ज़ियारत की, मौला अब्बास की ज़ियारत की। चंद रोज करबला में जितने दिन रहे, लेकिन कुछ नहीं मिला। मायूस हो गई माँ। ये बच्ची पैदा बिल्कुल सही, नॉर्मल जैसे बच्चे पैदा होते हैं। 7-8 साल के होकर इसके दोनों आंखों का नूर चला गया, बिल्कुल कोड़ हो गई है, नाबीना हो गई दोनों आंखों से, बिल्कुल नाबीना। लिंक मेरे पास मौजूद है, को देखना चाहेगा तो मजलिस के बाद वो लिंक ले ले। उसमें बच्ची का चेहरा भी है, जो मौजूदा पेशा है, वो बच्ची बैठी, मैंने इंटरव्यू किया पूरा उसका मौजूद है। बहरहाल ये 7-8 साल की इसकी उम्र हुई और आंखों की बीनाई चली गई। 16 साल की बच्ची तकरीबन हो चुकी, आंखों में नूर नहीं। मन्नतें मुरादें मानते मानते किसी तरह से इमाम हुसैन ने बुला लिया। बारगाह हुसैनी में पहुंच चुकी है, मौला अब्बास की बारगाह में गई, सब जगह ज़ियारतें की, नहीं मिला, नहीं मिला। किसी ने कहा उससे कि तुम शरीफा बिनते इमाम हसन के पास चली जाओ। तो उसने कहा शरीफा बिनते इमाम हसन को आप लोग भी नहीं जानते, अक्सर लोग नहीं जानते, क्योंकि उनका जिक्र मिंबरों से भी इतना नहीं होता, नहीं जिक्र किया जाता है। शरीफा बिनते इमाम हसन की साहिबजादी है, जो करबला में भी मौजूद थी। पूरा वाक़या मौजूद है, तारीख में देखिएगा आप लोग, पूरी जो उनकी जिंदगी नामा है, करबला में मौजूद थी, करबला में जख्मी हुई है। और उसके बाद जो जख्म उनका बढ़ता गया है और वहां से शाम 1 साल के पूरा गायब में रही है। और बस जिस्म के अंदर बढ़ता गया, काफिला रिहा होकर जिस वक्त करबला आया है पहली ज़ियारत अरबईन करने के लिए, और वहां से लोग पलट के जब जाने लगे हैं मदीने की तरफ, रास्ते में शहर हिल्ला है, जहाँ के नाम हिल्ली और दीगर बुजुर्गान गुजरे हैं। हिल्ला शहर में ये वहां पहुंचती है और बैल सवारी से गिरती है और वहीं पर आपकी शहादत हो जाती है। इनको वहीं पर बैल दफन करके इनकी मजार वहीं बनी, क्योंकि बचपन से छोटी थी तभी इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत हो चुकी थी और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने इनको गोद ले लिया था। इमाम हुसैन और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने इनको पाला। कि जनाब ज़ैनब पे माँ कहा करती थी, क्योंकि बचपन से आपको देखा था, और इमाम हुसैन को बाबा कह के बुलाया करती थी। अगर जिसकी तरबियत मासूम करे तो सोचे उसका क्या मकाम होगा। जिसको उंगलियां पकड़ के चलना सिखाना मासूम सिखाए तो सोचे उसका क्या मकाम होगा। एक सलवार से तशरीफ ले आए, एक से बेहतर सलवार है मोहम्मद वाले बड़ा जैसा कि नक़ल किया जाता है। बड़ा ये माँ अपनी बेटी को लेकर साहिब काफिला से कहा, साहिब काफिला कहा कि हम लोग तो नहीं जाते हैं वहाँ। माँ किसी तरह से पूछते फासले बड़ा वहाँ टैक्सी करके शरीफा बिनते इमाम हसन के यहाँ वहीं पहुँच गई। दोपहर का वक्त है, माँ वहाँ पहुँची है और जरी पे आपकी बैठी हुई इंशाअल्लाह किस्मत करे इसी तरीके से हम लोग की ज़ियारत को इंशाअल्लाह जाएं। बैठी हुई माँ का दिल है, माँ गिरिया कर रही है, रो रही है। ये पालकी बच्ची कहती है, मामा अपनी माँ से कहती, सामने ताबूत एक बोर्ड लगा हुआ तो उसको कुछ अरबी में लिखा हुआ, माँ से कहती है कि मुझे वो सामने दिखाई दे रहा है। माँ है, माँ का दिल है, माँ तड़प के कहती अच्छा रहने दो, मेरा दिल रखने के लिए तुम इस तरीके से कह तो रहने दो। कहती नहीं माँ, मुझे कुछ अरबी में लिखा हुआ है, मुझे दिखाई दे रहा है। अच्छा दिखाई दे रहा है, वो बताओ क्या है? कहा वो बच्चा जा रहा है। वो क्या है? कहा वहां पे औरत बैठी हुई। कहती मरतबा वो माँ गले से लिखा कर और रोना और फिर गिराना शुरू कर दिया। कहते हैं अहले बैत के दर से इनायत होती ही है, इन्हें देने का सलीका आता, हमें देने का तरीका नहीं आता। क्या इनायत है इन दरों पे, यकीन रखिए ये तो गैरों को देते हैं, हम लोग फिर भी अपने हैं। इस बच्ची को एक मौजज़ा और एक उसी वीडियो में एक और जवान है अदील करके, जिसका नाम है टैक्सला, पाकिस्तान में जगह है टैक्सला, जहाँ के अल्लामा इस्माइल देवबंदी जिन्होंने पूरा वो शहर फातह टैक्सला के नाम से कहे जाते हैं। ये जवान बहरहाल काफिला साथ में था और मैं बहरहाल में वहाँ हरम इमाम हुसैन साहब में ज़ियारत वगैरह पढ़ा रहा था कि कुछ पाकिस्तानी हज़रात के साथ में करेंगे। मौलाना मैं चाहता हूँ कि अच्छा मैं मामे वगैरह भी चीज़ आदत करेंगे, मैं चाहता हूँ कि मैं भी आपके साथ तो हरम के अंदर जो ज़ियारतें काफ़ी ज़ियारतें हैं, शिफा की जाली है, शिफा का पानी है, इमाम ज़माना से मंसूब जो मिंबर है, फिर मस्जिद गौशाद है और वहाँ पर
یہ شیخ تبرسی علیہ رحمت جو کہ 2 مرتبہ مرے ہیں، ان کا انتقال ہوا ہے۔ باب رضوان ہے کہ جہاں پر وہ ہرن کا واقعہ پیش آیا ہے، اکثر سنا کرتے ہیں مولا امام رضا کا، شیخ حسن علی نقوی کی کافی زیارتیں حرم کے اندر تقریباً 2.5 سے 3 گھنٹہ خود حرم امام رضا میں لگ جاتا ہے۔ تو حرم میں زیارت کرا رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ بسم اللہ کوئی بات نہیں۔ شیخ کی جانے سے پہلے میں ایک معجزہ بیان کر ہی رہا تھا کہ وہ جوان آگے آتا کہتے مولانا آپ معجزے بیان کر رہے ہیں، ایک معجزہ میرا سنیے۔ میں بسم اللہ، اس نے جو بتایا میرے جسم کے روئیں کھڑے ہو گئے۔ ایک جوان تقریباً 27-28 سال کا جوان، نام حلیل ہے اس کا، اس ویڈیو میں موجود ہے پورا، کہتا مولانا میں وہ شخص ہوں کہ جس کو ڈاکٹروں نے کہا تھا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، میری دونوں کڈنیاں فیل ہو چکی، کڈنی فیل ہو جائے، بدن جب کا ڈیالسس وغیرہ ہو رہا ہے، چل رہا ہے، کہتے یہ نوبت آ گئی تھی کہ وہ اب ڈیالسس وغیرہ یہ سب بھی میرا نہیں ہو سکتا تھا، کڈنیاں کسی کام کی میرے جسم میں 175 کلو یا 65 کلو اس کا وزن ہے، میرے جسم میں اتنا پانی بھر چکا ہے، میرا جسم جیسے بال ہوتا ہے اس کی طرح سے میرا جسم ہو چکا تھا، کیونکہ کڈنی کا کام ہے پانی کا باہر نکالنا، اور پانی نکل نہیں رہا ہے، پانی جسم میں جمع ہوتا جا رہا ہے، اور پورا جسم اس کا بالکل دھول کا سوجن پورے جسم اس کے آ چکی ہے۔ ماں اس کی زیارت کے لیے مشہد آئی ہوئی ہے، یہ جگہ موجود ہے پاکستان میں، جگہ ہاسپٹل کے ڈاکٹروں نے کہا کیسا ہے کہ تو بہت ہو گیا، آپ کا پیسہ خالی بلا وجہ کے لیے خرچ ہو رہا ہے، اس کو لے جائیے، اس کو لے جائیے، جتنے دن زندہ ہے گھر پہ آپ رکھے رہیے، بلا وجہ پیسہ خرچہ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں، بچے اچھے کریں کہ بس اس کے آخری دن چلنے، بس ہم لوگ اس کو مشین سے خالی چلا رہے ہیں۔ بہرحال گھر والے جوان لڑکا 27-28 سال کا جوان لڑکا، بہرحال گھر لے کر اس کو آ گئے ہیں، اور گھر پر ایک زندہ لاش کی طرح، اور اس کے جسم میں تکلیف جو اتنی ہے کہ لوگ تڑپ رہے ہیں، لوگ اس کے حق میں دعائیں کر رہے ہیں، دعائیں اس کے لیے کرائی جا رہی ہیں۔ ماں کو پتا چلا، فون کر کے بتایا گیا مشہد کے اندر کہ آپ کا بیٹا بدن اس طرح سے ہو چکا ہے، بس دعا کریے شاید آپ کی ملاقات ہو جائے۔ کہتے ہیں مولا کہ امام رضا کی صحن انقلاب کے اندر بنجر فولاد جس سے شفا کی جالی کہا جاتا ہے، اس نے مولا کی جالی کو پکڑ کر کہ ماں کا دل ہے، جوان بیٹا ہے، کہتے ماں گڑگڑانا شروع کر دی، مولا مجھے میرے بچے سے ملا دیجیے، میرا بچہ ہے، اپنے بچے کی شکل دے کر، واسطے دے کر، شہزادے ابی بکر کا واسطہ دے کر، کس کا واسطہ دے کر، کس کا واسطہ دے کر، مولا مجھے میرے بچے سے ملا دیجیے، کم سے کم آخری وقت میں اپنے بچے کو، جوان بیٹے کو دے۔ ماں دعا کر رہی ہے، پر یہ جوان آخری امیدیں، آخری سانسیں، یہ باقی لیٹا لیٹا اس کا پورا بستر جو ہے ادرار سے، پیشاب سے اس کا بستر پورا تار ہو گیا، بستر بدلا گیا، تھوڑی دیر کے بعد پھر اس کا بستر تار ہو گیا، دوسرا بستر بدلا گیا، دن بھر اسی طریقے سے پانی جسم سے نکلتا رہا، گھر والے بھی پریشان، پانی جسم سے نکلتا جا رہا ہے، اس کا جسم میں جو سوجن تھی، جو جسم پھولا ہوا ہے وہ کمی ہوتی چلی جا رہی ہے، اس کو بھوک بھی لگ گئی، ہفتوں سے کھانا بھی کھائے ہوئے، مجھے کچھ کھانے کے لیے ڈاکٹر کو فون کیا گیا، کیا اسے گھر کا آخری وقت ہے، کم سے کم کچھ کھلا ہی دو، وہ کھا کر ہی جب جا رہا ہے تو کھا ہی لے، کیونکہ اسے معلوم ہے کڈنی تو کام کر نہیں رہی ہے، ہضم کر نہیں سکتی ہے، دے دو، ابھی تک خالی گلوکوز پہ چل رہا تھا، دے دو، دوائیوں پہ چل رہا تھا، آخری وقت کم سے کم اس کی حسرتیں پوری ہو جائے، کہ وہ جو اس نے کھایا وہ بھی اس کے جسم سے باہر نکل گیا۔ دوسرے دن لوگوں نے ڈاکٹر کو فون کیا، یہ یہاں اس طرح کا ماجرا ہے، اس کے جسم سے فقط پانی ہی پانی نکلا جا رہا ہے، ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ ناممکن ہے، پانی اس کے جسم سے کیسے نکلے گا، جب اس کی مشینری ہی خراب ہو چکی ہے تو اس کے جسم سے پانی کیسے آئے گا، پانی کیسے نکلے گا اس کے جسم سے، نکل ہی نہیں، پورا بستر ہم لوگ بدل رہے ہیں، 2 دن ہو گئے بستر پورا بدل رہے ہیں، پورا بستر جو اس کا گیلا ہو جائے پورا بستر ہم لوگ بدل رہے ہیں۔ ڈاکٹر وہاں سے بھاگا ہوا دیکھ کر، پورا منظر دیکھ کر اس کے دماغ میں کام نہیں کر رہے ہیں، یہ ادرار پیشاب نکلتا ہے، پورا چیز پورا بستر اس کا جو تار ہوا جا رہا ہے، ڈاکٹر پریشان، چیک اپ کے لیے میں نے اس کو دوبارہ، اس کے لیے میں نے رپورٹ کے لیے اس کو دوبارہ چیک اپ کیا گیا، ڈاکٹر سر پکڑ کے بیٹھ گیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ناممکن ہے، جس کی کڈنیاں دونوں
निकाम जिस्म इसका जो था पूरी तरह उसी तरह काम करना शुरू। तो हुआ क्या तो नहीं मालूम, क्या किया गया नहीं मालूम, कैसे हुआ कुछ नहीं पता। कहते माँ को वहां फोन करके बताया गया तेरा बच्चा तो बिल्कुल सही हो चुका है, उसकी जो